29 मार्च 1957 जंग आज़ादी का नाम सुनते ही मुहिब्बान वतन के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। उस वक्त के बहते हुए खून से सरजमीन हिंद अब तक शादाब है। 11 मई 1857 को दिल्ली, 30 मई 1857 को लखनऊ और 4 जून 1857 को बनारस और कानपुर में जंग आज़ादी का आगाज़ हुआ। ताहम नाकिस हिकमत अमली और वसाइल की अदम दस्तयाबी के नतीजे में ये जंग ज़्यादा अरसे तक जारी न रह सकी। अंग्रेज तरफ करने में कामयाब रहा। 20 सितंबर 1857 को मलका बरतानिया के ऐलान ने हिंदुस्तान को ईस्ट इंडिया कंपनी के कब्जे से निकालकर रियासत बरतानिया के मातहत कर दिया। जंग आज़ादी में नाकामी के बाद अंग्रेजों ने सारे हिंदुस्तान को इंतकाम की आग में झोंक दिया। इंतहाई बर्बरियत और सफाकी के साथ हिंदुस्तानियों को सजाएं दी। सिपाहियों के साथ लश्कर कशी करते हुए मकामी आबादियों पर गोलियों की बौछार करना एक तफरीही मशगला बन गया था। कोई भी फसादी इंतकामन किसी भी शख्स को बआसानी फांसी पर चढ़वा सकता था और मुसलमानों के लिए तो किसी भी सबूत की ज़रूरत भी न थी। सबसे ज़्यादा काबिल मुज़म्मत वो सज़ाएं थीं जिसमें खुसूसन मुसलमानों के मजहबी जज्बात की तौहीन की जाती थी। उन्हें सुअर की खालों में सिलवाना, उनके जिस्मों पर सुअर का खून मलना, उनके मुंह में सुअर का गोश्त ठूंसना आम था। इसका बड़ा सबब यह था कि आम तौर पर यह समझा गया था कि सारा हंगामा मुसलमानों का पैदा करदा है। 1857 तक जो हिंदुस्तान की तारीख का ही नहीं, सैयद अहमद खान की जिंदगी का भी एक इनकलाबी साल साबित हुआ कि जब उनके ख्यालात, जज्बात और एहसासात और मकासद जिंदगी में भी एक इनकलाब रूनमा हुआ और सैयद अहमद खान की दुनिया ही तब्दील होकर रह गई। 1857 के वाक़यात और नाकाम जंग आज़ादी ने सर सैयद अहमद खान की ज़िंदगी और उनके मकासद हयात को इस तरह मुतासिर किया था कि 1857 के बाद का सारा अरसा और उनकी ज़िंदगी का ऐन मकसद अंग्रेज़ी इक़्तिदार के ज़ेर साया मुसलमानों का दिफा और तहफ़्फ़ुज़ और उनकी तरक्की और फलाह बहबूद पर मज़कूर होकर रह गया। अगरचे जंग आज़ादी के दौरान सारी ही हिंदुस्तानी कौमें सिवाय सिख और पारसी और चंद हिंदू राजे और महाराजे अंग्रेज़ी इक़्तिदार के ख़िलाफ़ सब बस्ता हो गए थे, लेकिन मुसलमानों के अलावा दूसरी कौमें हुब्बुल वतनी, कौमियत और अंग्रेज़ी इक़्तिदार के जुल्म व सितम के सबब हुकूमत के ख़िलाफ़ सफ़ आरा हुई थीं। लेकिन मुसलमानों का किरदार उनसे मुख्तलिफ था, क्योंकि ये जंग उनके लिए अंग्रेज़ों पर या मगरबी इस्तेमार के ख़िलाफ़ सिराजुद्दौला और टीपू सुल्तान की मुखालफत, जिद्दोजहद और शाह वलीउल्लाह की फ़िक्र से फैज़ याफ्ता उलमा के ज़ेर असल तश्कील पाने वाली तहरीक मुजाहिदीन के तसलसल में थी। और मुसलमानों के लिए जुलाई 1857 में जामा मस्जिद दिल्ली में तरतीब दिए जाने वाले फतवे के नतीजे में जो दिल्ली से शाया होने वाले सादिकुल अखबार में 26 जुलाई 1857 में छपा था, सुअर और गाय की चर्बी लगे कारतूस का तो महज बहाना था जिन्हें इस्तेमाल से पहले मुंह में लेना और काटना जरूरी था, जो सुअर की चर्बी की वजह से मुसलमानों के लिए और गाय की चर्बी की वजह से हिंदुओं के लिए हराम अमल था। इस पाबंदी ने 100 साल की बेचैनी को जंग आज़ादी में ढाल दिया। ये सारी सूरत हाल और मुसलमानों पर हुकूमत और हालात का ये जुल्म सैयद अहमद खान के सामने था। वो ये समझने पर मजबूर हो गए थे कि मुसलमानों की बका बहैसियत कौम अब मुश्किलात का शिकार है और वो दिन दूर नहीं जब हुकूमत का रवैया अगर यूं ही रहेगा तो मुसलमान अपना एतमाद और जिंदगी गुजारने का अपना हौसला खो बैठेंगे और उनका कौमी वजूद पारा पारा हो जाएगा। वो इंतहाई दर्दमंद और हसास दिल रखते थे, चुनाचे वो खामोश न बैठ सकते थे। जंग आज़ादी की तबाही के अरसे में वो ईस्ट इंडिया कंपनी की मुलाजमत में बिजनौर में तैनात थे। वहाँ उन्होंने मुसलमानों पर यह जुल्म सितम बचश्मे खुद देखा। वहाँ से जब उनका तबादला उनके मनसबी फ़राइज़ के सिलसिले में मुरादाबाद हुआ तो वहाँ उन्होंने उससे ज़्यादा तबाही और बर्बादी देखी। वो एक ज़िम्मेदार मनसबदार थे, इसलिए अमली तौर पर मुसलमानों की बज़ाहिर कोई मदद न कर सकते थे, मगर वो चाहते थे कि किसी तरह अंग्रेज़ों के दिल में मौजूद तमाम हिंदुस्तानी मुसलमानों की जानिब से फैली बदगुमानियों को दूर किया जाए। हालात बहुत नाजुक थे, आज़ादी इजहार की मुतलक इजाज़त न थी
हुकूमत ने मुसलमानों को बागी और अंग्रेजों का मुखालिफ तस्लीम कर लिया था। हिंदुस्तान पर इक़्तिदार उन्होंने मुसलमानों से छीना था, इसलिए वो उन्हीं को इक़्तिदार के दावेदार और अपना दुश्मन समझते थे। इसी गलतफहमी को दूर करने और असल सूरत हाल और असबाब को नुमाया करने के लिए उन्होंने मुरादाबाद के क़याम के दौरान रिसाला असबाब बगावत हिंद लिखने का इरादा किया, ताकि हिंदुस्तानियों और बिलखुसूस मुसलमानों पर लगे बगावत के इल्जाम को धोया जा सके। ये एक बेहद दिलेराना और जुर्रतमंदाना फैसला और अक़दाम था, जिसके तहत सैयद अहमद खान ने निहायत बहादुरी और जुर्रतमंदी से वो असबाब नुमाया किए जो उनके ख्याल में उस बगावत का हकीकी सबब बने थे और जिनकी जिम्मेदारी खुद अंग्रेजों और अंग्रेज हुकूमत पर आयद होती थी। एक हिंदुस्तानी और वो भी एक मनसबदार सरकारी मुलाजिम की जानिब से इस तरह की किसी किताब की तसनीफ और उसमें इस बगावत या जंग का जिम्मेदार खुद हुकूमत और अंग्रेजों को ठहराना एक गैर मामूली जुर्रत का काम था। सैयद अहमद खान ने 1862 में गाजीपुर में साइंटिफिक सोसाइटी का क़याम अमल में लाए और 1863 में गाजीपुर में ही अपनी मदद आपके तहत आम चंदे से एक मदरसे का क़याम किया। जब 1864 में सर सैयद अहमद खान का तबादला अलीगढ़ हुआ, साइंटिफिक सोसाइटी भी अलीगढ़ लेते आए और यहाँ सोसाइटी को मुस्तहकम करने के लिए बेपनाह इल्मी और माली खिदमात सर अंजाम दी। सर सैयद अहमद खान अपनी कौम को जदीद तालीम के ज़ेवर से आरास्ता देखने के ख्वाहिशमंद थे। अपनी इस ख्वाब को ताबीर का जामा पहनाने के लिए उन्होंने 1858 में मुरादाबाद यूपी में एक स्कूल कायम किया, जिसमें अंग्रेज़ी और जदीद तारीख के साथ साथ उर्दू और फारसी की तदरीस का भी इंतज़ाम किया गया था। अभी ये सफ़र शुरू ही हुआ था कि आगरा के गवर्नर सर विलियम म्यूर की तसनीफ लाइफ ऑफ मोहम्मद शाया हो गई। इस किताब में इस्लाम और पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी तालीमात पर बहुत से एतराज़ात उठाए गए थे। सैयद अहमद खान को इस किताब की इशाअत से बहुत तकलीफ पहुंची थी और वो इसका जवाब लिखने के लिए बेचैन थे। उनकी बेचैनी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है जो उन्होंने अपने एक खत में मोहसिनुल मुल्क को तहरीर किया था, और खत से ये इक़्तिबास जरा सुनिए। मेरा दिमाग कुछ यूं परेशान है, मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पर सर विलियम म्यूर की किताब लाइफ ऑफ मोहम्मद पढ़ रहा हूँ। मेरा दिल जल गया। इसके तअस्सुब और बददियानती पर मबनी आरा ने मेरा दिल कबाब कर दिया है। मैंने पक्का इरादा कर लिया है कि एक किताब पैगम्बर इस्लाम की ज़िंदगी पर लिखी जाए, जैसा कि मैंने पहले इरादा किया था। अगर इस कोशिश में मेरा सब कुछ खर्च हो जाए और मैं मुफलिस हो जाऊं तो भी कोई मुज़ायका नहीं, ताकि क़यामत के दिन में इस तरह पुकारा जाऊं कि उस फ़कीर अहमद को लाओ जो अपने नाना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर फ़कीर होकर मरा। हमारे लिए इस बादशाह हकीकी का यह नाम ही काफ़ी है। सैयद अहमद खान ने जो कुछ ख़त में तहरीर किया उसे सच कर दिखाया और इंग्लिस्तान के सफ़र पर जाने का इरादा किया। सरमाए की ज़रूरत के पेश नज़र अपना घर गिरवी रखवा कर इंग्लिस्तान गए और विलियम म्यूर की किताब का जवाब दिया। सफ़र इंग्लिस्तान से वापसी के बाद सैयद अहमद खान ने अपने मुरतब करदा तालीमी मनसूबों को अमली जामा पहनाने और उन्हें फाया तकमील तक पहुँचाने के लिए सख्त जद्दोजहद का आगाज़ किया। मदरसतुल उलूम के क़याम के लिए अलीगढ़ में मुनासिब मकाम और फंड्स के लिए जद्दोजहद की और अपने रुफ़ाक़ा और मुआविनीन की मदद से 24 मई 1875 में मलका विक्टोरिया की सालगिरह के दिन उस मदरसे का इफ्तिताह किया। इनकी मुसलसल मेहनत, लगन और जद्दोजहद का नतीजा उस वक्त सामने आया जब मदरसे के आगाज़ के 2 साल के अंदर ही जनवरी 1877 में हिंदुस्तान के वाइसराय लॉर्ड लेटन ने निहायत पुरवकार तकरीब में मे कॉलेज मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल का अलीगढ़ में संगे बुनियाद रखा। उस मौके पर सर सैयद अहमद खान ने अपनी तकरीर में कहा कि आज हमने जो बीज बोया है वो एक तनावर दरख्त की सूरत इख्तियार करेगा, जिसकी शाखें दूर दूर तक फैल जाएंगी और वक्त गुजरने के साथ साथ फिर ये शाखें खुद एक तनावर दरख्त बन जाएंगी। ये कॉलेज एक यूनिवर्सिटी की शक्ल इख्तियार करेगा, जिससे फारिग तहसील होने वाले सपूत जमीन पर दूर दूर तक फैल जाएंगे और सिद्क़े दिल से दरगुजर और खालिस अखलाकियात का प्रचार करेंगे। मेयो कॉलेज की संग बुनियाद जनवरी 1877 में रखी गई और 1877 में तालीमी सिलसिले का आगाज़ हुआ। इस कॉलेज का क़याम और तालीम का आगाज़ बर्र सग़ीर में मुसलमानों के लिए जदीद आला तालीम के हुसूल का अमली आगाज़ था,
جس کا خواب سر سید نے برسوں پہلے دیکھا تھا۔ سر سید احمد خان جب تک زندہ رہے میو کالج کو بہتر سے بہترین بنانے کی کوشش میں مصروف رہے۔ مسلمانوں کے لیے ایسے ادارے کا خواب جو انہوں نے دیکھا تھا، جسے وہ مسلمانوں کی ترقی کا اہم ترین زینہ تصور کرتے تھے، سر سید احمد خان ایک فعال اور متحرک زندگی گزار کر 1898 میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے، جبکہ میو کالج کو یونیورسٹی کا چارٹر 1920 میں ملا۔ سر سید احمد خان کے اسی سفر میں اگر ان کے رفقا کو یاد نہ رکھا جائے تو تاریخ ادھوری رہے گی۔ سر سید احمد خان نے اپنے انتقال سے قبل ہی اپنے رفقا پر مشتمل ایک ایسی ٹیم تیار کر دی تھی جس نے سر سید احمد خان کے مشن کو خوش اسلوبی اور ایمانداری سے آگے بڑھایا۔ ان میں چند رفقا کا تعارف یہ ہے۔ مسلمانان ہند نے قیام پاکستان کے لیے جو قربانیاں پیش کی ہیں اور مشترکہ مخلصانہ جد و جہد کے جو چراغ روشن کیے ہیں، وہ تاریخ کے صفحات میں ہمیشہ جگمگاتے رہیں گے۔ آل انڈیا مسلم لیگ کے دوش بدوش علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے ان طالب علموں کی فوج ظفر موج تھی جو سر سید کے تربیت یافتہ تھے اور جنہیں علم تھا کہ دشمنوں سے محاذوں پر کس انداز سے نبرد آزما ہوا جاتا ہے۔ بر صغیر کے عام مسلمان یا آل انڈیا مسلم لیگ کے جوشیلے کارکن یا علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے ہاسٹلوں میں رہنے والے طلباء ہوں، سب کے دل مسلم قومیت کے اس تصور سے آشنا تھے جس کی تعلیم سر سید احمد خان نے اپنی تقریروں اور تحریروں کے ذریعے دی تھی۔ 20 مارچ 1940 کو لاہور میں منعقدہ آل انڈیا مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس میں ایک علیحدہ وطن کے قیام کی قرارداد نہ صرف پیش کی جا چکی تھی بلکہ اسے متفقہ طور پر منظور بھی کیا جا چکا تھا۔ بعد میں یہی قرارداد پاکستان کہلائی اور قیام وطن کا سبب بنی۔ حصول پاکستان کی جد و جہد کے دوران قائد اعظم محمد علی جناح خصوصی طور پر علی گڑھ کے دورے کیا کرتے تھے۔ ان دوروں کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ مسلم یونیورسٹی اور میو کالج کے طلباء کو نہ صرف اس عظیم مقصد سے آگاہ کر دیں جس کو حاصل کرنے کے لیے ایک علیحدہ وطن کا قیام ضروری ہے۔ بالآخر وہ دن آ ہی گیا جس کا بر صغیر کے مسلمان بڑی شدت سے انتظار کر رہے تھے، یعنی 14 اگست 1947 کے تاریخ ساز دن قائد اعظم کی سربراہی میں پاکستان کے نام سے ایک نئی مملکت وجود میں آئی۔ اسے قائم و دائم رکھنے اور ترقی اور خوشحالی کے راستے پر گامزن رہنے کے لیے قائد اعظم نے مختلف مواقع پر قوم کو کچھ نصیحتیں کی۔ لہذا جب 1947 میں قیام پاکستان کا مرحلہ مکمل ہو گیا تو ہجرت کی ابتدا ہوئی۔ لوگ قافلہ در قافلہ
اپنے نئے وطن کی رونقیں بڑھانے کے لیے مائل سفر ہو گئے۔ ہجرت کر کے پاکستان آنے والوں میں خاصی تعداد میں وہ لوگ بھی شامل تھے جو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے فارغ التحصیل ہو چکے تھے۔ پاکستان کا ابتدائی دور اگرچہ بے سر و سامانی کا دور تھا، لیکن اگر اسے پاکستان کا سنہری دور کہا جائے تو بے جانا ہوگا۔ گورنر جنرل کی مسند پر قائد اعظم محمد علی جناح براجمان تھے، جبکہ وزارت عظمیٰ کے منصب جلیلہ پر نواب زادہ لیاقت علی خان فائز تھے۔ ان دونوں حضرات کی موجودگی میں یہ بات ناممکنات میں شامل تھی کہ ملازمتوں پر تقرریاں میرٹ پر نہ ہوں۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ علی گڑھ سے فارغ التحصیل افراد نمایاں حیثیت کے حامل تھے، اس لیے ملک کے بیشتر اہم عہدوں پر وہی فائز ہوئے۔ دوسرے لفظوں میں یوں بھی کہا جا سکتا ہے کہ تقسیم کے بعد ملک کا نظم و نسق چلانے میں علی گڑھ کے فارغ التحصیل طلباء نے سب سے زیادہ اہم رول ادا کیا۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے ایک مایہ ناز فرزند شاہد حامد نے، جو نہ صرف جدی پشتی علیگ تھے بلکہ ایک اعلیٰ فوجی افسر اور علی گڑھ اسپرٹ کا بہترین نمونہ بھی تھے، اپنے علیگ بھائیوں کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کرنے کا بیڑا اٹھایا تاکہ نہ صرف اجڑی ہوئی محفلوں کو دوبارہ آباد کیا جا سکے بلکہ قومی امور کی انجام دہی کے لیے بھی جد و جہد کی جا سکے۔ انہوں نے چند ہی روز کے بعد کچھ اہم افراد کو تلاش کر لیا، جن میں پروفیسر ڈاکٹر امیر حسن صدیقی، ایڈوکیٹ ناصر الدین، جسٹس زید ایچ لاری، جسٹس انعام اللہ خان، عطا اللہ جان، جناب علی جواد، محمد ذاکر علی خان، نصرت حسن، ABA حلیم، ڈاکٹر محمود حسن، قاضی فرید، ڈاکٹر افضال قادری، منظر عالم ایڈوکیٹ، ڈاکٹر SA صدیقی، مختار مسعود، شاہ حسن عطا، میجر آفتاب حسن، جمیل احمد اور دیگر شخصیات شامل ہیں۔ یہ تمام حضرات علی گڑھ اسپرٹ کا بہترین نمونہ تھے۔ جب خاصی تعداد میں علی گیرینز جمع ہو گئے تو سب نے متفقہ طور پر فیصلہ کر کے سوسائٹیز رجسٹریشن ایکٹ 1860 کے تحت علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اولڈ بوائز ایسوسی ایشن کے نام سے رجسٹریشن کے لیے درخواست دے دی۔ یہ درخواست 21 مئی 1948 کو منظور ہوئی اور اس کے ساتھ ہی ایسوسی ایشن کے باقاعدہ قیام کا اعلان کر دیا گیا۔ 30 مئی 1948 کو کراچی میں ایسوسی ایشن کا پہلا اجلاس طلب کیا گیا، جس میں تمام ارکان نے متفقہ طور پر جنرل شاہد حامد کو ایسوسی ایشن کا پہلا صدر منتخب کیا۔ ایسوسی ایشن کے قیام کو ابھی کچھ عرصہ ہی گزرا تھا کہ اس کے چند فعال کارکن تبادلوں کی زد میں آ گئے، جس میں جنرل شاہد حامد بھی شامل تھے، جس کی وجہ سے ایسوسی ایشن کی سرگرمیاں ماند پڑ گئیں۔ اس مرحلے پر علیگ برادری کے کچھ ارکان نے جزوی طور پر ایسوسی ایشن کی سرگرمیوں کو بحال رکھنے کے لیے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اولڈ بوائز ایسوسی ایشن کے ایڈ ہاک کمیٹی قائم کر دی۔ 13 دسمبر 1953 کو ایڈ ہاک کمیٹی کا علاج SM 23 مارچ 1954 کو ایسوسی ایشن کے ایک اجلاس میں اعزازی سیکریٹری کے KM اسحاق نے اجلاس کو بتایا کہ علی گڑھ اولڈ بوائز کلب کے موجودہ قطع اراضی کی پلاننگ اور ڈیولپمنٹ کی اسکیم کا کام محمد ذاکر علی خان کے سپرد کیا گیا ہے، جو مسلم یونیورسٹی کے ایک پرجوش سابق طالب علم ہیں اور کراچی میونسپل کارپوریشن میں انجینئر کے عہدے پر مامور ہیں۔ 28 جولائی 1959 کو ایسوسی ایشن کی مجلس منتظمہ کا اجلاس ایسوسی ایشن کے صدر جناب عطا اللہ جان کی صدارت میں منعقد ہوا۔ اس اجلاس میں پہلی مرتبہ یہ فیصلہ کیا گیا کہ علی گڑھ کی طرز کا ایک تعلیمی ادارہ قائم کیا جائے۔ 14 مئی 1961 کے دن ایسوسی ایشن کے منعقدہ اجلاس عام میں نئے عہدیداروں کا انتخاب عمل میں آیا۔ اس بار جسٹس انعام اللہ خان صدر اور محمد ذاکر علی خان اعزازی جنرل سیکرٹری منتخب ہوئے۔ محمد ذاکر علی خان کے جنرل سیکرٹری منتخب ہونے کے بعد نہ صرف ایسوسی ایشن کے اجلاس پابندی کے ساتھ منعقد ہونے لگے بلکہ نئے لوگ بھی ایسوسی ایشن کی جانب متوجہ ہونے لگے۔ 1962 کے سالانہ انتخابات میں خواجہ عبدالوحید صدر اور محمد ذاکر علی خان جنرل سیکرٹری منتخب ہوئے۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ اگلے 20 برس یعنی 1962 سے 1982 تک خواجہ عبدالوحید عہدہ صدارت پر متواتر منتخب ہوتے رہے، جبکہ محمد ذاکر علی خان بھی بحیثیت جنرل سیکرٹری ان کا ساتھ نبھاتے رہے۔ ان 20 برسوں کے دوران ایسوسی ایشن کی کارکردگی میں گراں قدر اضافہ ہوا، خصوصاً اس دوران علی گڑھ ایجوکیشنل سوسائٹی آف پاکستان کا قیام، لانڈی میں علی گڑھ ایجوکیشنل سوسائٹی کے لیے زمین کا حصول، پبلک اسکول پروجیکٹ کے منصوبے کی تیاری،
कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का क़याम, पब्लिक स्कूल प्रोजेक्ट के मंसूबे की तैयारी, कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का क़याम, KDA स्कीम 33 में ज़मीन का उसूल, एजुकेशनल सोसाइटी के लिए चंदा और अतियात जमा करने की मुहिम। ख्वाजा अब्दुल वहीद और मोहम्मद जाकिर अली खान ऐसी शख्सियात थीं जिन्हें अलीग बरादरी बड़ी इज्जत और एहतराम की नज़र से देखती थी। उस वक्त ज़िले अहमद निज़ामी के KDA के डायरेक्टर जनरल के अहदे पर फाइज थे। एसोसिएशन की मजीद तरक्की और खुशहाली के लिए ख्वाजा अब्दुल वहीद ने कुछ सीनियर मेंबरान से मशवरा करके इस ख्वाहिश का इजहार किया कि ZA निज़ामी से मिलकर उनसे दरख्वास्त की जाए कि वो एसोसिएशन के अहदाफ हासिल करने के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करें। लिहाजा फरवरी 1982 में मुत्तफ़िक़ा तौर पर एसोसिएशन की सदारत का ओहदा ZA निज़ामी के सुपुर्द कर दिया गया। ZA निज़ामी कहने को तो KDA के डायरेक्टर जनरल के ओहदे पर फाइज थे, मगर वो एक लायक व फाइक इंजीनियर होने के साथ साथ दूररस निगाहों के हामिल भी थे। वो अपनी मादर इल्मी से टूट कर मोहब्बत करते थे। उसी नाते से अलीग बरादरी भी उनको बेहद प्यारी। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ओल्ड बॉयज़ एसोसिएशन के क़याम को 1984 में तकरीबन 36 साल हो चुके थे। चुनाचे इस पहले मरहले पर एक ऐसा तालीमी इदारा कायम करने की तजवीज़ ज़ेर गौर आई जिसमें अलीगढ़ की तर्ज पर न सिर्फ साइंस और टेक्नोलॉजी की तालीम दी जा सके बल्कि तरबियत देने का एहतमाम भी हो। इस मंसूबे की तकमील के लिए सबसे अहम और पहला काम एक मुनासिब क़िता ज़मीन का हुसूल था। इस ज़िमन में एसोसिएशन के सदर ने नुमाया खिदमात अंजाम दी और अपनी अनथक कोशिशों से एक वसी क़िता ज़मीन जो कि 8 एकड़ पर मुश्तमिल था और गुलशन इकबाल में मेजर अजीज़ भट्टी पार्क के बिलमुकाबिल वाक़ था, अलीगढ़ ओल्ड बॉयज़ एसोसिएशन की तालीमी ज़रूरियात को पूरा कराने के लिए अलाट कर दिया ताकि यहाँ अलीगढ़ इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी AIT का संगे बुनियाद रखा जा सके। इसी इजलास में ये बात भी तय हुई कि इदारे का नाम अलीगढ़ इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी AIT रखा जाए। इसी इजलास में एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद जाकिर अली खान ने अपनी नो तस्नीफ किताब कलम रूह की जुमला आमदनी एसोसिएशन को अता करने का ऐलान किया था, जिन्हें अराकीन ने बेहद सराहा। इसी इजलास में इमारत की तामीर के लिए अतियात जमा करने की रफ्तार को मायूस कुन करार दिया। मजलिस मुंतज़िमा का 8 जून 1985 को मुनक़िद होने वाला इजलास बहुत मुबारक साबित हुआ। इस इजलास में ब्रिगेडियर कमरुल इस्लाम ने एक मुखय्यर ताजिर जनाब यूनुस शाह खान अल मारूफ प्यारे मियाँ का एक मुरासला पेश किया जिसमें उन्होंने AIT की इलेक्ट्रॉनिक विंग की तामीर और तकमील के लिए 80 लाख रुपए का अतिया देने का ऐलान कर दिया। जब ब्रिगेडियर कमरुल इस्लाम खान ने उन्हें AIT एसोसिएशन की काविशों का बताया तो बहुत खुश हुए और फरमाया कि खुदा ने मुझे जो अता किया है उसमें कौम मिल्लत का भी हक है, शायद इसी तरह मेरी आक़िबत भी सुधर जाए। मजलिस मुंतज़िमा के 14 दिसंबर 1988 के इजलास में ब्रिगेडियर कमरुल इस्लाम खान ने बताया कि इलेक्ट्रॉनिक विंग की तामीर के अलावा बकिया उफ्तादा ज़मीन को नाजायज़ कब्ज़े से महफूज रखने के लिए उसके गिर्द 4 दीवारी की तामीर के लिए यूनुस शाह खान साहब से गुजारिश की गई, जो कि मुआहदे में शामिल नहीं थी, लेकिन फराख दिली और खुलूस नीयत का सबूत देते हुए उन्होंने अपनी रजामंदी का इजहार कर दिया। 16 मार्च 1989 के दिन मुनाकिदा इजलास में शुरका को बताया गया कि AIT की 4 मंजिलें बशमूल बेसमेंट तकमील के आखिरी मराहिल में हैं, जबकि यूनुस शाह खान के हस्बे वादा प्लाट की 4 दीवारी भी तामीर करा दी है। 19 अगस्त 1989 के दिन मुनाकिद होने वाले इजलास में फैसला किया गया कि जनाब इनामुल हक को जो डायरेक्टर टेक्निकल एजुकेशन गवर्नमेंट ऑफ सिंध के ओहदे से रिटायर हो रहे हैं, इनको AIT का पहला प्रिंसिपल मुकर्रर कर दिया जाए। 31 दिसंबर 1989 में माह अक्टूबर में इलेक्ट्रॉनिक के दाखिले मुकम्मल होने पर तदरीस का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया और महमूद खान पठान AIT के मौजूदा प्रिंसिपल। कमोबेश 1.5 सदी कबल सर सैयद ने अपने रुफ़ाक़ाए कार से ये बात कही थी कि मेरे मरने के बाद अगर कोई ये महसूस करे कि मैंने तालीमी इदारे में कोई काबिल ज़िक्र किरदार अदा किया है तो मेरे नाम पर तालीमी इदारे की बुनियाद रखी जा सकती है। खुशकिस्मती से ये मौका पाकिस्तान की अदीक बरादरी को मुयस्सर आ गया, लिहाजा गवर्नर सिंध की जानिब से तहरीरी फरमान मिलने के फ़ौरन बाद यानी 11 अक्टूबर 1993 को अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ओल्ड बॉयज़ एसोसिएशन की मजलिस इंतज़ामिया का एक इजलास मुनाकिद हुआ, जिसमें मजलिस इंतज़ामिया के अरकान ने शिरकत की।
ضلع احمد نظامی نے یونیورسٹی کے سلسلے میں کیے گئے اقدامات سے آگاہ کیا۔ ایسوسی ایشن کی مجلس انتظامیہ کا ایک اجلاس 19 اکتوبر 1993 کو ایسوسی ایشن کے دفتر میں منعقد ہوا۔ ایسوسی ایشن کے صدر نے یونیورسٹی کے متعلق ایک 11 نکاتی ایجنڈا پیش کیا، جس پر مجلس انتظامیہ کے تمام اراکین نے غور کیا۔ انہوں نے کہا کہ سر سید یونیورسٹی کا قیام 8 اکتوبر 1993 کو قانونی طور پر عمل میں آ گیا ہے اور یونیورسٹی کے نام کا کتبہ علی گڑھ انسٹیٹیوٹ کے تعمیر شدہ بلاک پر آویزہ کر دیا گیا۔ جو لوگ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اولڈ بوائز ایسوسی ایشن سے وابستہ تھے، وہ یہ چاہتے تھے کہ جلد از جلد ایک ایسے ادارے کی ڈاک بیل ڈالی جا سکے جو سر سید کے نام پر ہو، تاکہ ان کی اور ان کے بزرگوں کی دیرینہ خواہش پایا تکمیل تک پہنچ سکے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں انہوں نے ایسوسی ایشن کے ذریعے پہلے اسکول اور بعد میں ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ کے قیام پر توجہ دی، تاکہ آگے چل کر وہ اس ہدف کو حاصل کر سکیں جسے انہوں نے سر سید یونیورسٹی کا نام دیا تھا، اور پھر اس کے ذریعے ایسے ہنرمند اور تعلیم یافتہ افراد تیار کیے جائیں جو نہ صرف آنے والے وقت میں ملک و قوم کو درپیش چیلنجز کا جمع مردی سے مقابلہ کر سکیں، بلکہ پاکستان کو دیگر ترقی یافتہ قوموں کے دوش بدوش شانہ بشانہ کھڑا کر سکیں۔ 20 دسمبر 1992 میں حکومت نے پرائیویٹ سیکٹر میں یونیورسٹیوں کے قیام کی اجازت دے دی۔ یہ اعلان ایسوسی ایشن کے عہدیداروں کے لیے نہایت خوشائند تھا، لہذا ایسوسی ایشن کے صدر نے مجلس منتظمہ کے فیصلے کے مطابق فوری طور پر 14 جنوری 1993 کو ایک مراسلے کے ذریعے سیکریٹری تعلیم حکومت پاکستان کو سر سید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کے قیام کے لیے ایک درخواست روانہ کر دی۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ حکومت پاکستان کے سیکریٹری تعلیم ایم عثمانی نے ایسوسی ایشن کی درخواست پر ترجیحی بنیادوں پر یونیورسٹی گرانٹس کمیشن اور متعلقہ اداروں سے عمل درآمد کرایا، اور بالآخر 19 جولائی 1993 کو ایسوسی ایشن کو یہ مراسلہ موصول ہوا کہ وزارت تعلیم کو مذکورہ یونیورسٹی کے قیام پر کوئی اعتراض نہیں، لیکن حکومت پاکستان کی جانب سے یونیورسٹی کو کسی قسم کی مالی امداد نہیں دی جائے گی۔ 8 اکتوبر 1993 بروز جمعہ ایسوسی ایشن کی مجلس انتظامیہ کے تمام اراکین کو صوبہ سندھ کے گورنر ہاؤس میں مدعو کیا گیا، اور عظیم الشان تقریب میں جو گورنر ہاؤس کے سبز زار پر منعقد ہوئی، گورنر سندھ حکیم محمد سعید نے سر سید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کا تحریری فرمان علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اولڈ بوائز ایسوسی ایشن کے صدر ضلع احمد نظامی کے سپرد کیا۔ اس تقریب میں جہاں سرکردہ ماہرین تعلیم، سرکاری افسران اور معززین شہر موجود تھے، وہاں صوبائی وزیر تعلیم اور وزیر اعلیٰ سندھ بھی شریک تھے۔ اس تقریب کی سب سے بڑی خصوصیت یہ تھی کہ ایسوسی ایشن کی مجلس انتظامیہ کے تمام اراکین علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے روایتی لباس یعنی سیاہ شیروانی اور سفید پاجامہ زیب تن کیے ہوئے تھے۔ اس موقع پر جو اراکین موجود تھے ان کے اسماء گرامی یہ ہیں: ایسوسی ایشن کے صدر ضلع احمد نظامی، سیکریٹری محمد ذاکر علی خان، یوسف صدیقی، ڈاکٹر اے ٹی خان، اصغر علی، عبد الوہاب خان، افضال منیر، ڈاکٹر جاوید عزیز، ایم ایچ عباسی، سید نونہال زیدی، بریگیڈیئر قمر الاسلام خان، رفیع الدین برنی، سلطان العارفین، وحید الزمان ثانی، اظہر خان، آفتاب احمد زیدی، انجینئر محمد عادل عثمان، عبد الرشید خان، سید غیاث الدین، عبد العزیز اچھو اور خورشید حسن۔ گورنر سندھ حکیم محمد سعید نے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اولڈ بوائز ایسوسی ایشن کو سر سید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کے قیام کے سلسلے میں جو چارٹر عطا کیا وہ ایک آرڈیننس کی صورت میں تھا۔ بعد میں 1995 میں ایسی کی صورت میں اسمبلی سے پاس ہو گیا، جس میں احمد قبول صاحب جو کہ نبیل قبول کے والد ہیں بہت اہم کردار ادا کیا۔ 1998 میں ضلع احمد نظامی صاحب کی کوششوں سے گورنر معین الدین حیدر صاحب کی مہربانی سے سر سید یونیورسٹی کو 200 ایکڑ زمین کا ٹکڑا بھی الاٹ کر دیا گیا، جس پر آج کی انتظامیہ نے نیو کیمپس بنانے کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ آج ہمارے یہ تمام ادارے اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کے کرم اور ان سینئر ایلیگیرنس کے ان تک لاجواب محنت سے آپ کے سامنے موجود ہیں، اور آج ہم سب سر سید یونیورسٹی آف انجینئرنگ ٹیکنالوجی کی 25 سال پورے ہونے کا جشن منا رہے ہیں۔ اس سفر میں بہت سے لوگوں نے بہت اہم کردار ادا کیا۔ ہم بہت معذرت خواہ ہیں کہ اس رپورٹ میں بہت سے کم کرداروں کا نام اور تعارف نہیں ہو سکا۔
لیکن چند رفقا اور معاونین کا نام لینا ضروری سمجھتے ہیں جنہوں نے دامے دل میں بدن سخن اس تحریک میں اپنا حصہ ڈالا، جن میں سر فہرست علیگ، رفقا اور معاونین کا عکسی منظرنامہ یہ ہے۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اولڈ بوائز ایسوسی ایشن کے سابقہ صدور میں جناب ZH لاری صاحب، جناب AI عثمانی صاحب، جناب SS جعفری صاحب، جناب جسٹس انعام اللہ خان صاحب، جناب خواجہ عبدالوحید صاحب جو کہ ایسوسی ایشن کے تقریباً 19 سال صدر رہے، ان کے بعد جناب ذل احمد نظامی صاحب جو کہ تقریباً 30 سال صدر رہے اور تقریباً 18 سال سر سید یونیورسٹی کے چانسلر کے عہدے پر بھی فائز رہے، جناب انجینئر عادل عثمان صاحب اور اب موجودہ ایسوسی ایشن کے صدر اور سر سید یونیورسٹی کے موجودہ چانسلر جناب جاوید انور صاحب ہیں، جن کی قیادت میں ایسوسی ایشن اور سر سید یونیورسٹی بڑی کامیابی کے ساتھ ترقی کی منازل طے کر رہی ہے۔ ایسوسی ایشن کے پہلے باقاعدہ جنرل سیکرٹری جناب KM اسحاق صاحب، جناب علی جواد صاحب، جناب SN احمد صاحب، جناب محمد ذاکر علی خان صاحب جو کہ تقریباً 51 سال تک ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری رہے اور 2 مرتبہ سر سید یونیورسٹی کے وائس چانسلر بھی رہے۔ ان کے دور میں ایسوسی ایشن نے کافی ترقی کی اور ان کے بعد
جناب مختار نقوی صاحب اور موجودہ جنرل سیکرٹری جناب انجینئر محمد ارشد خان صاحب ہیں، جو کہ ایسوسی ایشن اور علی گڑھ انسٹیٹیوٹ کے تمام معاملات کو نہایت خوش اسلوبی اور دیانتداری سے چلا رہے ہیں۔ سر سید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کے پہلے وائس چانسلر جناب اے.ٹی. خان صاحب تھے اور موجودہ وائس چانسلر جناب ڈاکٹر ولی الدین صاحب ہیں۔ یہ علمی تحریک جو کہ 1857 کی جنگ آزادی سے شروع ہوئی، ہم اس تحریک کے کارکن کی حیثیت سے ان اداروں کی حفاظت بھی کریں گے اور ان کو سینٹر آف ایکسیلنس بنانے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ بقول محمد ذاکر علی خان، ان اداروں کا نہ تو کوئی وارث ہے اور نہ ہی کوئی مالک، ہم سب اس کے امین ہیں۔ مجاز صاحب کے اس شعر پر اختتام کرتے ہیں: اس فرش سے اڑ اڑ کر ہم نے افلاک کے تارے توڑے ہیں، اس فرش سے اڑ اڑ کر ہم نے افلاک کے تارے توڑے ہیں، یہ ابر ہمیشہ برسا ہے، یہ ابر ہمیشہ برسے گا، ہر کوہ دمن پر برسا ہے، ہر کوہ دمن پر برسے گا۔